बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 14 दिसंबर 2024 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मसाम प्रोजेक्ट के लिए अवार्ड, यमन में इंसानी किरदार का एतराफ़। सऊदी अरब के शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी खिदमात के तहत मसाम प्रोजेक्ट को इंसानी हकूक़ के दफ्तर में एक तकरीब में मसाम प्रोजेक्ट को अवार्ड दिया गया। मार्क कॉनरेड के अंडर सेक्रेटरी अब्दुल रब्बा मुफ्ता ने गुज़श्ता 7 सालों के दौरान मसाम प्रोजेक्ट की कोशिशों, हज़ारों शहरियों की ज़िंदगियों के तहफ़्फ़ुज़ और उसमें इंसानी किरदार की तारीफ़ की है। सऊदी अरब में जज समेत मुतअद्दिद सरकारी अहलकार रिश्वत लेने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार। सऊदी अरब में इंसदादे बदउनवानी के इदारे नज़ाहा ने रिश्वत लेने और इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करने के इल्ज़ाम में अदालत के काजी समेत मुतअद्दिद सरकारी जो अहलकार हैं उनको गिरफ्तार करके तहकीकात शुरू कर दी हैं। अखबार 24 के मुताबिक नज़ाहा के तर्जुमान ने बताया कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ जो इलाके हैं उसमें बदउनवानी में मुलव्वस सरकारी अहलकारों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। इदारे की टीमों ने वज़ारत अदल के ताउन से एक अदालत के काजी को रिश्वत लेने के इल्ज़ाम में रंगे हाथों गिरफ्तार किया। मुल्ज़म ने अपने साथी के साथ मिलकर माली बदउनवानी के इल्ज़ाम का सामना करने वाले सऊदी शहरी से केस खारिज करने के लिए 10 लाख रियाल तलब किए। काजी को उस वक़्त गिरफ्तार किया गया जब वो रिश्वत की पहली किस्त के तौर पर 6,70,000 रियाल वसूल कर रहा था। मुल्ज़म ने जिस केस के एवज़ 10 लाख रियाल रिश्वत तलब की थी वो माली बदउनवानी का मुकदमा था जिसमें 19 मिलियन रियाल का गबन हुआ था। टेक्निकल कॉलेज के एक अहलकार को बदउनवानी के जुर्म में गिरफ्तार किया गया। कॉलेज के उन तुलबा के माहाना वजीफ़ा कीमत में 15 लाख रियाल के गबन का इल्ज़ाम है जो कॉलेज से फारिग हो चुके थे। नज़ाहा ने वज़ारत दाखिला के ताउन से एक नॉन कमीशन पुलिस ऑफिसर को 2 गैर मुल्कियों के केसेस ख़त्म करने और उनकी FIR दर्ज न करने पर 1 लाख रियाल रिश्वत लेने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया। सिक्योरिटी पेट्रोलिंग यूनिट के एक और पुलिस ऑफिसर को गैर मुल्की से 30,000 रियाल लेते हुए पकड़ा गया। इदारा इंसदादे बदउनवानी की टीम ने जेल के एक मेजर को भी गिरफ्तार किया। गैर मुल्की जिसे अदालत ने डिपोर्ट करने का हुक्म जारी किया था उसके वकील से 1 लाख रियाल रिश्वत लेकर उसे रहा करने और डिपोर्ट न करने की यकीन दहानी कराई। वज़ारत इस्लामी अमूर के ताउन से एक मुलाजिम को जालसाजी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया। म्यूनिसिपैलिटी के 2 अहलकारों को 15,000 रियाल रिश्वत लेने और सऊदी क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी के एक मुलाजिम को 6,000 रियाल रिश्वत लेकर क्वालिटी सर्टिफिकेट जारी करने पर उनको गिरफ्तार किया गया। प्ले स्टोर पर मौजूद एप्लीकेशन के ज़रिए मोबाइल सार्फिन के साथ माली फ्रॉड कैसे हो रहा है। इस्लामाबाद पाकिस्तान के रहायशी शाहिद असलम प्ले स्टोर पर आने वाली नई और मुनफरद एप्लीकेशन डाउनलोड करके उनके इस्तेमाल का शौक़ रखते थे। एक दिन उनको प्ले स्टोर पर बज़ाहिर एक गेम मालूम होने वाली एक्स रेसर नाम एप्लीकेशन नज़र आई तो उन्होंने उसे डाउनलोड करने का फ़ैसला किया। डाउनलोड के बाद जब उन्होंने बगैर सोचे समझे ऐप की सेटिंग्स मुकम्मल करके गेम खेलना चाही तो अचानक उनका मोबाइल हैक हो गया। फिर 5 मिनट बाद मोबाइल ने दोबारा काम करना शुरू किया। प्ले के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने से इस तरह मोबाइल का हैंग हो जाना शायद उनके लिए ताज्जुब का बायस था, लेकिन जब उनका दोबारा मोबाइल बहाल हुआ तो वे जानकर हैरान रह गए कि उनके बैंक अकाउंट में मौजूद 50,000 रुपये गायब हो चुके थे। दरअसल धोखाधड़ी के गर्ज से बनाई गई एक एप्लीकेशन के जरिए उनके मोबाइल में मौजूद ऑनलाइन बैंकिंग की एप्लीकेशन तक रसाई हासिल की गई थी और वो माली फ्रॉड का निशाना बन गए। इसी तरह दुनिया भर में एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करने वाले सार्फिन के ज़ाती डाटा तक प्ले स्टोर पर मुख्तलिफ एप्लीकेशन जिनमें गेम्स हैं, एंटरटेनमेंट, हेल्थ और कुछ लर्निंग ऐप्स शामिल हैं जिनके ज़रिए रसाई की कोशिश की जा रही है, जिसके बाद कुछ सार्फिन को माली फ्रॉड का निशाना बनाया गया है, जबकि कुछ केसेस में सार्फिन की ज़ाती जो मालूमात हैं वो भी चुराई गई हैं। साइबर सिक्योरिटी के माहिर ने धोखाधड़ी के लिए बनाई गई ऐप्स के साइबर हमलों से बचने के लिए मुख्तलिफ इक़दामात को यकीनी बनाने की तजवीज़ दी है। उनके मुताबिक आमतौर पर मुशाहिदे में आया है कि सारिफ की जानब से किसी भी ऐप को अपने मोबाइल के इंस्टॉल करते वक्त गैर ज़रूरी परमिशन दे दी जाती हैं और ज़्यादातर केसेस में उन परमिशन की बुनियाद पर ही सारिफ को फ्रॉड का निशाना बनाया जाता है। असदुर रहमान जो कि एक एक्सपर्ट है वो कहते हैं कि मोबाइल सारिफ सबसे पहले इस बात को यकीनी बनाए कि वो किसी ऐप को कोई भी परमिशन देने से पहले उसका बगौर जायज़ा लें और सिर्फ ज़रूरी परमिशन ही दें और मशकूक दिखाई देने वाली कोई भी एप्लीकेशन को डाउनलोड ना करें। सऊदी इमदादी एजेंसी के तहत अफ़गानिस्तान में 100 शेल्टर किट्स तकसीम कर दी गईं। सऊदी इमदादी एजेंसी शाह सलमान मरकज़ ने अफगानिस्तान के सूबे बामियान में 100 शेल्टर्स बैग तकसीम किया जिनसे 600 अफराद को फ़ायदा पहुँचा। SPA के मुताबिक ये इक़दाम पाकिस्तान से वापस आने वाले और सैलाब से मुतासरा लोगों की मदद के लिए शेल्टर प्रोजेक्ट 2024 का हिस्सा है।
کویت نے ای ویزا سروس عارضی طور پر روک دی۔ خلیجی ملک کویت نے ای ویزا سروس کو عارضی طور پر روک دیا۔ 53 ممالک کے لیے ویزا آن ارائیول کی پیشکش کرتی۔ گلف نیوز کے مطابق کویت نے پلیٹ فارم کو مزید ایکٹیو بنانے کے لیے اس مقصد کے لیے اپ گریڈ کرنے کے لیے اپنے وسیع پیمانے پر استعمال ہونے والے ای ویزا سسٹم کو عارضی طور پر معطل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ وقفہ 53 ممالک کے شہریوں کو متاثر کرتا ہے جو پہلے ٹریول ڈاکومنٹ کے لیے آن لائن سسٹم پر انحصار کرتے تھے۔ تاہم اب بلا تعطل رسائی کو یقینی بنانے کے لیے خلیجی ملک اپنے کویت سٹی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچنے پر ٹورسٹ ویزے کی آفر کر رہا ہے۔ کویتی وزیر داخلہ نے کہا کہ یہ معطلی ای ویزا پلیٹ فارم کو بہتر بنانے اور صارف کو بہتر تجربہ فراہم کرنے کا ایک حصہ ہے۔ اگرچہ سفر جو سروس ہے اس کو بحال کرنے کے لیے کوئی ٹائم لائن نہیں دی گئی، تاہم حکام نے اس مدت کے دوران مسافروں کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے متبادل اقدامات کی تصدیق کر دی ہے۔ کنگ عبدالعزیز کیمل فیسٹیول، مسافروں کے پاسپورٹ پر خصوصی اسٹیمپ۔ سعودی وزارت داخلہ کے ماتحت کیمل جو کلب ہے اس کے تعاون سے کنگ عبدالعزیز کیمل فیسٹیول 2024 کے موقع پر خصوصی اسٹیمپ جاری کی گئی ہے۔ ایس پی کے مطابق سعودی عرب کے انٹرنیشنل ایئرپورٹس پر مسافروں کے پاسپورٹ پر خصوصی اسٹیمپ لگائی جا رہی ہے۔ یاد رہے کہ ریاض میں جاری کنگ عبدالعزیز کیمل فیسٹیول کے 9ویں ایڈیشن میں 16 ملکوں سے تعلق رکھنے والے ٹورسٹ خصوصی طور پر شرکت کر رہے ہیں۔ کنگ عبدالعزیز کیمل فیسٹیول کے 9ویں ایڈیشن کا عنوان تعلق رکھنے والوں کا فخر رکھا گیا ہے۔ کیمل فیسٹیول سعودی ویژن 2030 کا اہم قدم ہے جس کا مقصد ثقافتی سیاحت کو فروغ دینا اور سعودی ثقافتی ورثے کو دنیا کے سامنے پیش کرنا ہے۔ قصیم ریجن پولیس نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ایک انڈین جو باشندے نے سوشل میڈیا پر جو ویڈیو پوسٹ کی ہے اس میں کوئی صداقت نہیں، جس میں دعوت کیا گیا تھا کہ اس کے خاندان کے لوگوں نے اس کو ہراساں کیا ہے، اس کے گھر کا سامان توڑا اور اس کے پیسے چوری کر لیے۔ پولیس نے وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ واقعے کی تحقیقات کرنے کے بعد یہ بات واضح ہو گئی کہ یہ واقعہ سعودی عرب میں نہیں بلکہ ان کے آبائی ملک میں پیش آیا۔ رہائشی نے بعد میں اپنے بیان میں کہا کہ یہ الزام غلط تھا اور اس کیس کے حوالے سے ضروری اور قانونی اقدامات جو ہیں وہ کر لیے گئے ہیں۔ 800 ریال رشوت لینے والا پکڑا گیا۔ سعودی ولی عہد کی ہدایات یاد کرتے ہیں کہ چاہے کسی نے $100 بھی چوری کیا ہو تو اس کو پکڑا جائے گا۔ اس جملے کے ساتھ گفتار اور عمل کے بعد نزاہا نے 800 ریال کی رشوت کے معاملے میں ملوث میئر کی گرفتاری کا اعلان کیا۔ سعودی جو ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے کی جو وہ نصیحت تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم بدعنوانی کے خلاف جو ہے بدعنوانی کی جنگ میں کسی بھی چیز کو برداشت نہیں کر سکتے ہیں، چاہے وہ $100 ہی کیوں نہ ہو۔ انسداد بدعنوانی کی اتھارٹی کے سرکاری ترجمان نے بتایا کہ فوجداری مقدمات شروع کیے گئے ہیں جن میں گورنریٹس میں سے ایک ڈسٹرکٹ کے میئر کی گرفتاری بھی شامل ہے، جس سے لمحے اسے ایک شہری کی ضمانت کے فارم کی منظوری کے بدلے 800 ریال کی رقم ملی۔ فلائی ناز سعودی فلم ہوپال کا آفیشیل سپانسر ہے۔ سعودی عرب میں فلائی ناز دنیا کی معروف اور کم قیمت والی ایئر لائن میں سے ایک ہے۔ اس نے سعودی فیچر فلم ہوپال کی سپانسرشپ کا اعلان کیا ہے۔ فلم کی ٹیم اداکار ہیروز کے لیے سرکاری ہوائی جہاز کے طور پر تیاری کے ابتدائی مراحل سے لے کر پروڈکشن اور جو نیوم میں ریاض شہر اور جدہ کے ڈیزرٹ کے درمیان پھیلی ہوئی ہے۔ فلائی ناز نے انڈیا سے کچھ ٹیکنیکل جو اکوپمنٹ ہے اس کی ٹرانسپورٹ کے علاوہ سعودی عرب کے تمام شہروں اور عرب دنیا کے بہت سے شہروں سے ورک ٹیم کی منتقلی میں تعاون بھی کیا۔ یہ فلم سازی میں سعودی ٹیلنٹ کو سپورٹ کرنے اور سعودی عرب میں سیاحتی علاقوں کی مارکیٹنگ کے لیے فلائی ناز کی حکمت عملی کا حصہ ہے۔ ایکسپائر لائسنس پر گاڑی چلانا غیر قانونی۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے کہا کہ ڈرائیونگ کے لیے لائسنس ہونا ضروری ہے۔ محکمہ ٹریفک کے مطابق لائسنس کی میعاد ختم ہو جانے سے پہلے اس میں توسیع کرانا بھی لازمی ہے۔ وکالت اخبار کے مطابق بغیر لائسنس کے گاڑی چلانا یا ایکسپائر لائسنس کے ساتھ گاڑی چلانے پر جرمانہ ہے۔ جو شخص بھی ایکسپائر لائسنس کے ساتھ گاڑی چلائے گا اس پر 300 سے 500 ریال تک کا جرمانہ عائد ہوگا۔ محکمہ ٹریفک نے مزید کہا کہ مؤثر لائسنس کے بغیر گاڑی چلانا جرم ہے۔ خواتین اور مرد دونوں کو جرمانے کی سزا ہوگی۔ جرمانہ لائسنس ختم ہونے کی تاریخ کے 60 دن بعد شمار کیا جائے گا۔ محکمہ ٹریفک نے مزید کہا کہ ٹریفک اہلکار اور صحیح سسٹم کے تحت خلاف ورزی پر کم سے کم جرمانہ ریکارڈ کیا جاتا ہے، تاہم مخصوص حالات میں انتہائی جرمانے سے بھی شروعات کی جا سکتی ہیں۔ انتہائی جرمانے کا فیصلہ وزیر داخلہ کی جانب سے قائم کردہ کمیٹی ہی کر سکتی ہے۔ اگر کسی نے ڈرائیونگ لائسنس حاصل کیے بغیر گاڑی چلائی یا اسے ڈرائیونگ لائسنس ضبط کیے جانے کے بعد گاڑی ڈرائیو کی یا بریک اور لائٹس کے بغیر گاڑی چلائی یا خود ساختہ نمبر پلیٹ استعمال کر کے گاڑی چلائی تو ان صورتوں میں بھاری جرمانہ ہوگا جو 1000 سے 2000 ریال کے درمیان وصول کیا جائے گا۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔